कैप्टन सौरभ कालिया तो याद होंगे आपको। करगिल युद्ध के समय में 15 मई 1999 को कैप्टन सौरभ कालिया पाकिस्तान के चंगुल में फंस गए थे। पाकिस्तान ने सौरभ कालिया को बेइंतहा जख्म दिए थे और आखिरकार देश के लिए सौरभ कालिया शहीद हुए। उसी साल 9 जून को जब पाकिस्तान ने सौरभ का शव भारत को सौंपा था, तब देश गुस्से में था। पाकिस्तान ने युद्ध बंदी सौरभ कालिया के साथ अंतर्राष्ट्रीय संधि के मुताबिक बर्ताव नहीं किया था। 16 साल बाद एनडीए सरकार ने संसद में कहा है कि अंतर्राष्ट्रीय अदालत में कैप्टन सौरभ कालिया पर हुए पाकिस्तानी अत्याचार के खिलाफ अपील करना संभव नहीं है। कालिया के पिता एनके कालिया ने सुप्रीम कोर्ट से इसकी मांग की थी। पिछले साल यूपीए सरकार ने भी इससे इनकार कर दिया था। कहा था कि यह ध्यान में रखना होगा कि पाकिस्तान हमारा पड़ोसी देश है। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने मोदी सरकार से 25 अगस्त तक हलफनामा मांगा है। दरअसल सोशल मीडिया पर एक वीडियो क्लिप मिली जिसमें पाकिस्तानी सेना का एक जवान गुले खानदान फक्र से ये बात कह रहा है कि कैसे सौरभ कालिया को यातनाएं दी गई। पाकिस्तान ने कभी भी सौरभ को यातना देने की बात मानी नहीं। अब उसी वीडियो क्लिप को पाकिस्तान को सबूत बताकर कार्रवाई की मांग एनके कालिया, जो सौरभ कालिया के पिता हैं, वो कर रहे हैं। जितनी भी राजनीतिक पार्टियां हैं उनसे मेरा मन जो है भर गया हुआ है, तो इसलिए हमने सुप्रीम कोर्ट में ये केस को ढाला था और मुझे पूर्ण आशा है कि सुप्रीम कोर्ट इस इशू को अच्छे तरीके से सुनेगा और जो है आगे उचित कार्रवाई के लिए भारत सरकार को निर्देश दे। और अब आपको दिखाते हैं वो क्लिप जिसमें सौरभ कालिया को मारने वाले पाकिस्तान जवान गुले खानदान क्या कह रहा है। कारगिल के अगले हीरो से आपकी मुलाकात करवाता हूं। इस्तकबाल कीजिए नायक गुले खानदान। कारगिल में आप मौजूद थे जी। खूब लड़े जी। हिम्मत, जमा मर्दी, शुजात, बहादुरी से। बिल्कुल। क्या तजर्बा रहा? तजर्बा मेरा बहुत अच्छा रहा। बहरहाल इस तजर्बे के बताने की अभी आपके सामने 2 मिसालें, कैप्टन रमेल साहब और हवलदार फिरोज़ खान, तो चंद 1-2 मिसालें और भी मैं पेश कर देता हूँ। वैसे तो ये 2.5-3 महीने की बहुत मिसालें हैं हमारे सामने। दुश्मन का एक अटैक हमारे ऊपर 13 मई को आया। उनके 6 बंदों ने एडवांस किया जो रेकी पेट्रोल था। वो ये चाहते थे कि जिस पोस्ट के ऊपर मैं था वो उस पोस्ट के ऊपर कब्जा करना चाहते थे, क्योंकि वो सबसे बड़ी ऊंची पोस्ट थी और उस पोस्ट पर कब्जा करके वो शहराए ले जो है उसको हमसे महफूज कराना चाहते थे। मगर अल्लाह का करना यूं हुआ कि उनके 6 बंदों ने लेफ्टिनेंट कालिया के साथ रेकी के लिए हमारी तरफ एडवांस किया। मगर हुआ यह कि वो एडवांस तो हमारे ऊपर कर रहे थे, लेकिन वो शिकार करने के लिए आए थे और खुद शिकार हो गए। हुआ ऐसे कि हमने जब उनकी इतला कैप्टन अली अख्तर साहब को दी तो उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं है, उन्हें नज़दीक थोड़ा आने दीजिए, क्योंकि वो ऑलरेडी लाइन ऑफ कंट्रोल तो क्रॉस कर चुके थे और वो हमारी पोस्ट के ऊपर कब्जा करना चाहते थे। मगर जब वो करीब आए हम उन्हें कैदी बनाना चाहते थे, लेकिन वो थोड़ा हमारे रेंज से दूर वो हमसे भागने की कोशिश कर रहे थे। हमने उनके ऊपर फायर गिरा दिया। मैं सिर्फ इंटरनेशनल मीडिया को ये बताना चाहता हूँ कि ये जो कुछ भी हो रहा था ये लाइन ऑफ कंट्रोल के अंदर, यानी हमारे लाइन ऑफ कंट्रोल के अंदर हो रहा था। बिल्कुल। और ये सरासर जो है ये इसको जारियत कहा जाता है। बिल्कुल, ये उनका एक जो है ऑफेंसिव टास्क या एग्रेसिव प्लान में कह सकता हूँ कि ये एक जहाना मंसूबा बन चुका था पहले से ही, मगर उन्हें मुंह की खानी पड़ी। इसी तरह हमने उन्हें आवाज़ें भी मारी कि भाई अपनी ये 6 लाशें वापस ले जाएं, लेकिन उन्होंने उनके अंदर इतना हौसला और इतनी जरूरत नहीं थी कि वो आकर अपनी लाशें वापस ले जाते।
پھر ہم نے ان لاشوں کو جیسا کہ روز روشن کی طرح یہاں ہے کہ ہم نے ایک دستور کے مطابق لیفٹیننٹ کالیا کے ساتھ جو 5 لاشیں تھیں ان کو واپس کر دیا. اسی طرح ان کی ایک جارحانہ کارروائی کا 2 مثالیں میں اور پیش کر دیتا ہوں. 18 مئی کو انہوں نے دوبارہ اٹیک لایا جس میں تعداد میں وہ کافی تھے اور ہماری تعداد ان کے مقابلے میں 22 تھی. کافی سے مراد یہ ہے کہ وہ 200 سے زائد تھے, اس سے کم نہیں تھے, غالباً وہ 300 یا 350 ہو سکتے. مطلب یہ کیا ریشو ہے کہ جب بھی ان کی طرف سے حملہ ہوا, جتنے بھی ہمارے ساتھیوں نے آ کے بتایا 700 600 800 400 اور ادھر 22 17 14 15 9 11, یعنی دہشت کا یہ عالم ہے کہ 12 یا 14 لوگوں کو قابو کرنے کے لیے 600 آدمی جاتے ہیں. یہ جنگ کی کون سی اسٹریٹجی ہے؟ جی یہ تو بالکل جارحانہ کارروائی ہے. اسی لیے میں آپ سے یہ آپ کے سامنے میں یہ وضاحت سے بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے 22 جوان تھے اور وہ کم از کم 300 یا اس سے بھی اباؤ تھے. جب وہ ہمارے اوپر اٹیک لے کر آئے تو ان کو بھی منہ کی کھانی پڑی. اس کی مثال میں یوں دے دیتا ہوں کہ ان کی ایک گن ہے, اس کا نام جو ہے HMT ہے. وہ ہماری LMG کی طرح جو ہے لیکن LMG میں بولٹ جاتا ہے, اس میں جو ہے میگزین ڈالی جاتی ہے. وہ ہمارے پاس رہی. اس طرح ان کی جو ہے 4 مشین گنیں اور 3 جو ہے G2 اور کچھ میپس اور مارک شدہ میپس, اور اس کے علاوہ جو ہے یہ ریڈیو سیٹ بھی ہمارے ہاتھ میں آئی. اور بلکہ ان کے لیے واضح ثبوت میں یہ بتا دوں ان کی بزدلی کا کہ ان کی جو HMT گن تھی وہ ہمارا حوالدار سنوبر جو ہے تقریباً 1.5 مہینے تک ان کے لیے استعمال کرتا رہا ہے. انہیں کے بہت شکریہ. بہت شکریہ. اگر وہ گن آپ کے پاس محفوظ ہے تو اسے سنبھال کے رکھیے گا, وہ یاد دلاتا رہے گا ہمارے جوانوں کی شجاعت کے کارناموں کا. آپ کی آمد کا بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. یہ پاکستان کا وہ جوان تھا جس نے قبول نامہ تھا یہ اس کا, سوربھ کالیا کو کس طرح سے مارا گیا تھا, اس وقت کیا ہوا تھا, یہ سب قبول کرتا ہوا وہ اس ویڈیو پر نظر آیا. لیکن اب سرکار یہ کہہ رہی ہے پچھلی سرکار کی طرح ہی کہ انترراشٹریہ عدالت میں اس معاملے کو نہیں لے جایا جا سکتا. سنسد میں سانسد راجیو چندرشیکھر نے سرکار سے سوال پوچھا تھا. راجیو نے انترراشٹریہ عدالت میں اپیل بھی کی ہے لیکن سرکاروں کا رویہ اداسین ہے, اس لیے کچھ ہو نہیں رہا. یہ جو کوسچن ہم نے پوچھا ہے وہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے تحت پوچھا ہے, اور مجھے لگتا ہے گورنمنٹ کا ایک اوپینین ہوگا یا لیگل اوپینین ہوگا کہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں ناٹ بی دا رائٹ فورم. سو آئی ڈونٹ, میں لائر نہیں ہوں, میں ایکسپرٹ نہیں ہوں. مجھے تو لگتا ہے کہ یہ مدعے کو پرسو کرنا ضروری ہے لیفٹیننٹ کالیا کے تحت اور فیوچر جنریشنز آف سولجرز اینڈ سٹیزنس فار دیم. تو یہ پرسو کرنا گورنمنٹ کا ایک ڈیوٹی بنتا ہے. مجھے لگتا ہے گورنمنٹ کچھ کرے گا. آپ کی لڑائی جاری رہے گی, آپ مسٹر ہمیشہ میں تو ان کو سپورٹ کروں گا, مسٹر کالیا اور ان کے فیملی کو سپورٹ تب تک کروں گا جب تک جسٹس نہیں ملے. خیر ابھی اس معاملے میں سوربھ کالیا کے پتا سپریم کورٹ گئے ہیں اور سپریم کورٹ نے سرکار سے حلف نامہ دینے کو کہا ہے.